बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फैसला। मैं हूं आफ्ताब मोगरी। बात करें तो फैसलों की, तो बड़े फैसले होते हुए नज़र आ रहे हैं। यकीनी तौर पर पाकिस्तान के जो है कौमी इदारे और उसके साथ साथ अफवाज पाकिस्तान और वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतों ने अब फैसले कर लिए हैं कि पाकिस्तान को आगे कैसे लेके जाना है और पाकिस्तान की दाखिली और खारजी पॉलिसी क्या होगी, और पाकिस्तान में बैठ कर जो सियासतदान है वो सियासत कैसे करेंगे, और बैरून मुल्क वो लोग जो पाकिस्तान के ऊपर और पाकिस्तान के मुख्तलिफ इदारों के ऊपर अगर बात की जाए तो पार्लियामेंट भी एक बहुत बड़ा अहम जमहूरी इदारा है, उस समेत पाकिस्तान के अजगरी इदारों के ऊपर जिस तरह से वो तनकीद करते हैं। आज वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कह दिया कि उनको भी नहीं छोड़ेंगे, तैयार हो जाएं कि अब फैसला हो चुका है कि अब उनको वापस पाकिस्तान लाना है और कटहरे में भी खड़ा करना है। जिस तरह से आज मोहसिन नकवी ने यह भी फरमाया कि ऐसे शख्स जो बैरून मुल्क बैठकर पाकिस्तान के अफवाज, जनरल और इदारों के तस्वीरें लगा के और जिस तरह से वो तनकीद करते हैं, वो कहीं इज़हार राय की आज़ादी की बात कतई नहीं करते। अगर बात की जाए तो 9 मई के वाक़यात के हवाले से तो उस पर भी आज बड़ा फैसला होता हुआ नज़र आ रहा है। वफाकी हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान तरीके इंसाफ के कई रहनुमाओं के नाम जो है ECL में शामिल करने का फैसला भी कर दिया गया है और बाज़ाब्ता मंजूरी दे दी गई है। बानी PTI यानी कि शाह मोहम्मद कुरैशी, उमर अयूब, फवाद चौधरी, शिबली फराज के नाम शामिल हैं ECL में। वो बैरून मुल्क नहीं जा सकते। अली अमीन गंडापुर और शरियार आफरीदी और ओस्मान डार के भी नाम ECL में डालने का फैसला और मंजूरी दे दी गई है। ये वो शख्स है जो बैरून मुल्क नहीं जा सकेंगे। ये आज का बड़ा अहम फैसला है। CDF के उस तैनाती के बाद और कहें कि उस नोटिफिकेशन के बाद पड़ोसी मुल्क हिंदुस्तान में भी इस वक्त नरेंद्र मोदी समेत वहाँ के तमाम कहें कि इंतहा पसंद सियासी लीडरों की नींदें उड़ी हुई हैं। कहीं ना कहीं देखा जाए तो कल एक अहम मुल्क का सबसे बड़े मुल्क कहें कि दुनिया का बड़ा अहम मुल्क कहा जाता है रशिया, उसके सदर मौजूद थे, मगर सदर की अहमियत ये थी कि फील्ड मार्शल वहाँ पे ज़्यादा ज़ेर बहस थे। इससे समझा जाए कि हिंदुस्तान के लिए पाकिस्तान और पाकिस्तान के CDF यानी कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की कितनी अहमियत है, क्योंकि पुतिन की बात नहीं हो रही थी, उनको उस तरह से डिस्कस नहीं किया जा रहा था, मगर पाकिस्तान के बेटे ने जिस तरह से वहाँ पर हिंदुस्तान की जो नींदें उड़ाई हैं वो याद आ रहा था और उसी पे सारे प्रोग्राम हुए और ट्रांसमिशन सारी हुई। मगर कहा जाए कि नरेंद्र मोदी कोशिश कर रहे थे कि आलमी सतह पे और आलमी मंजरनामे पे किसी न किसी तरह जो है वो नज़र आए, मगर कल कोई भी डील ऐसी नहीं हुई जिसे कह सकते हैं कि कुछ ना कुछ हाथ आया हो हिंदुस्तान के। कुछ भी ऐसी फाइनल बात नहीं हुई जिससे कहा जाए कि हिंदुस्तान आगे जाके कहीं ना कहीं जो है बढ़ेगा। आज ख्वाजा आसिफ की बात करें तो उन्होंने भी कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को जो है होश के नाखून लेने चाहिए। ऐसे भारतीय TV चैनल्स पे बैठकर इंटरव्यू दे रहे हैं और ऐसी गुफ्तगू कर रहे हैं तो फिर जवाब तो यही आएगा जो कि सामने आ रहा है। ये आज के बड़े अहम सवाल हैं, इस पर ही बात करेंगे। मेरे मेहमान बुलंद खान जुनेजो साहब हैं, तर्जुमान सिंध हुकूमत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा स्टूडियो में मौजूद हैं। आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया प्रोग्राम के लिए। मियां आज़िम साहब हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, आपका भी बहुत शुक्रिया, आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं। असद महमूद साहब हैं, दिफाई तजिया निगार हैं, वो भी थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे। अदील अहमद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है। चारों मेहमानों को खुशामदीद कहते हुए मैं बुलंद खान जुनेजो साहब आपकी तरफ आऊँगा। फरमाइएगा सर, जो आज फैसले होते हुए नज़र आ रहे हैं कि ECL में नाम भी डाल दिया, अब तो बड़े अहम नाम है, शाह मोहम्मद कुरैशी, जितने भी ये नाम हैं, वाक़तन आप समझ रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तंग गली में आपने जाके खड़ा कर दिया, आपने और PTI ने, सॉरी मुस्लिम लीग नून ने। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा जो है ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं डेमोक्रेसी के लिए और इस मुल्क के लिए, और इस जदोजहद में उनकी बहुत सारी कुर्बानियाँ हैं। हमारे लीडरान शहीद हुए, हमारे लीडरान को बगैर किसी एविडेंस के लिए के जेल डाला गया, एग्ज़ाइल में भेजा गया, और हमारे कारकुनों को तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया, उनको भी उन्होंने भी बहुत जेल काटे। और ये इससे ज़्यादा शायद मुश्किल वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे भी गुजरा है, आमरत के दौर भी गुजरे हैं, और ऐसे कई कठिन मरहले जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर्स ने, क़यादत ने और सपोर्टर्स ने फेस किए हैं।
لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے جتنے بھی سپورٹرز ہیں یا قیادت ہے، انہوں نے کبھی بھی اپنی لڑائی دوسرے ملکوں میں جا کے نہیں لڑی ہے. انہوں نے اپنی لڑائی، اپنے مسائل اپنے گھر میں حل کیے. انہوں نے نعرہ محترمہ بینظیر بھٹو نے لگایا، ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج، اور لوگوں کی پاپولیرٹی سے، لوگوں کی مدد سے اس سارے معاملے کو ڈیل کیا. اس وقت جو کرنٹ سچویشن پی ٹی آئی کے دوست کر رہے ہیں وہ جو ہے پاکستان کے لیے بڑی ڈیٹرمنٹل، خاص کر کے جو ان کا ایک یہ نیریٹو بلڈ ہو رہا ہے جہاں پر وہ ہمارے دشمن ملکوں کے چینلز پر جا کے مطلب اپنے، میں تو بولوں گا کہ کپڑے اتارنے جیسی بات ہے کہ آپ اپنے گھر کے معاملات جو ہیں وہ جا کے اپنے دشمنوں کے سامنے پیش کریں اور اس پر جو ہے آپ کو یہ امید ہو کہ آپ کو کوئی اچھا ریاکشن ملے گا. تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ کبھی بھی ہمارا دشمن جو ہے وہ یہ نہیں چاہے گا کہ ہمارے گھر میں امن ہو اور ہمارے مسائل بہتر ہوں. صحیح. تو اگر تو چاہتے ہیں کہ مسائل حل ہوں تو ایسی حرکتوں سے ان کو گریز کرنا چاہیے. میاں صاحب کی طرف جاؤں گا. میاں صاحب بہت شکریہ. فرمائیے گا سر، پی ایم ایل این بھی سمجھتی ہے کہ واقعتاً اب پاکستان تحریک انصاف کو بنگلی میں آ کے آپ نے بند کر دیا ہے، اور سیاست جس طرح سے ڈی جی ایس پی آر کل بھی کہہ رہے ہیں کہ سیاست ختم ہو چکی ہے پاکستان تحریک انصاف کی، تو آگے سوال وہی پیدا ہوتا ہے کہ پی ایم ایل این سمجھتی ہے کہ جی اے پی میں گورنر راج لگایا جائے، اور آج ای سی ایل میں بھی اب نام ڈالنے کا منظوری دے دی ہے. بڑے اہم رہنما ہیں جو کہ بہت سے تو جیل میں ہیں، کچھ لوگ باہر ہیں، جیسے فواد چودھری صاحب ہیں، شبری فیاض ہیں، اور شہریار آفریدی ہیں، عثمان ڈار ہیں، تو علی امین گنڈا پور ہیں. اب ان کے بیرون ملک بھی جانے نہیں دیں گے؟ دیکھیں آفتاب صاحب، آپ نے جو سوال کیا ہے تو آپ نے اس میں سارا جو پی ٹی آئی نے جو کچھ کیا ہے وہ سارا آپ نے مدعا ہمارے اوپر ڈال دیا ہے. دیکھیں یہ جو سر میں نے مدعا نہیں ڈالا، میں نے کہا کہ آپ نہیں کرنے دیں گے کیونکہ آپ اس وقت اقتدار کی بات بولے آپ کے ہاتھ میں نا. نہیں، یہی میری گزارش سن لیں. یہی میں کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی نے جو کچھ بویا تھا وہی وہ کاٹ رہے ہیں آج. گزارش یہ ہے کہ یہ جو کچھ بھی ہوا ہے، آپ ایک مہینے سے پروگرام کر رہے تھے کہ جی خان صاحب کو ملنے نہیں دے رہے، اب دیکھ لیا نا، اس کو ملنے کا نتیجہ دیکھ لیا کہ ان کو یہ سمجھ نہیں آئی کہ اس وقت ملک کے حالات کیا ہیں، ہمیں کرنا کیا چاہیے. میری بہن ملنے کے لیے آئی ہے باہر جا کے، اگر وہ سیاسی سوجھ بوجھ رکھتے، اس کی بہن سیاسی سوجھ بوجھ رکھتی، خان صاحب سیاسی سوجھ بوجھ رکھتے، تو اس طرح کی سٹیٹمنٹ باہر دینے کے لیے وہ نہ کہتے، اپنے خیال کا اظہار کر لیتے. لیکن یہ سٹیٹمنٹ باقاعدہ جا کے یہ کہنی کہ این ڈی یو میں جو ہے وہ یہ کیوں گئے ہیں. بھائی فوج نے اگر اپنی ورکشاپ میں ان کو بلایا ہے تو بلا کے فوج کن کے ساتھ بیٹھ کے ڈسکس کرے گی؟ سینیٹر کے ساتھ، جو ایم این اے حضرات ہیں، جو ملک کے نمائندے ہیں، ان کے ساتھ ہی بیٹھ کے وہ ساری باتیں کریں گی. اپوزیشن کے ساتھ، اقتدار کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے پاکستان کو دیکھنا ہے، پاکستان کا جو مستقل اس کی جو کنٹینیو ترقی کی راہ پہ اس نے گامزن ہونا ہے، تو کس کے ساتھ بیٹھ کے ڈسکس کرنا ہے ہم نے. تو گزارش یہ ہے کہ اس طرح کے سٹیٹ ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم نے سیاسی لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھنا، ہم نے فوج کے ساتھ بیٹھنا ہے، ایک طرف فوج کو گالیاں نکالتے ہیں، فوج کو لان تان کرتے ہیں، اور باہر جو انہوں نے اپنے ہواری بٹھائے ہوئے ہیں یوٹیوب کے اوپر، وہ فوج کو بھی بدنام کرتے ہیں، پاکستان کو بدنام کرتے ہیں. اس حد تک کہتے ہیں کہ اگر خان نہیں تو پاکستان نہیں. تو اس طرح کی سٹیٹمنٹ دینی اور اس طرح یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے، یہ پی ٹی آئی کی اپنی، جو وہ پنجابی میں کہتے ہیں اپنے پاؤں کے اوپر خود کلاڑی مارنی، یہ وہ انہوں نے کام کیا ہے. یہ غیر سیاسی تنظیم ہے، یہ غیر سیاسی پارٹی ہے، ان کو کوئی سیاست کا الف بے بھی نہیں آتا، ان کو کسی قسم کا یہ نہیں پتا کہ ہم نے اپنی پارٹی کو کس طریقے سے چلانا ہے، اپنے صوبے کو کس طریقے سے چلانا ہے. آپ دیکھیں 3-3.5 سال ان کے پاس حکومت تھی، اور اس حکومت میں اگر یہ ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کر لیتے، یہ جو نئے سر وہ کیا ہے نا، آپ لگایا، اگر نہیں ماننے تو وہ آپ کی مرضی ہے، مگر وہ پاکستان تحریک انصاف تو دعویٰ کرتی ہے کہ اگر مثالی صوبہ دیکھ رہے ہیں تو کے پی کو دیکھیں، تعلیم دیکھیں، ہیلتھ دیکھیں، ایجوکیشن دیکھیں، ٹرانسپورٹ دیکھیں اور ترقی دیکھیں، تو وہ تو شاید آپ کو نظر نہیں آ رہی. آفتاب صاحب کیا کہ یہ تو آفتاب صاحب مذاق والی بات ہے.
क्या देखें, ये सिर्फ लफ्जों में देखें? नया पाकिस्तान देखें, अमीर अल मोमिनीन देखें, मदीना की रियासत देखें, क्या देखें? 3.5 साल में हमने क्या देखा है? और वहां पे 10-12 साल हो गए हैं केपीके के अंदर, पंजाब के साथ या सिंध के साथ मिला के देख लें, बलोचिस्तान के साथ उसको मिला के देख लें केपीके के अंदर, और रोना धोना वहां पे शुरू किया हुआ इन्होंने। वो सर वो कहते हैं हमारा अकाउंट सरप्लस है, अगर सूबे का अकाउंट देखें तो सरप्लस है, तरक्की में देखें तो हम सबसे आगे हैं। मैंने वही रिपीटिशन हो जाएगी, मगर कहीं ना कहीं ऐसी चीजें हैं तभी तो दावा कर रहे हैं वो। देखें आफ्ताब साहब, इस वक्त देखें, बात यह है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर फौज किसी सूरत में ये नहीं चाहती थी, कोई सियासी पार्टी ये नहीं चाहती कि मुल्क तरक्की की राह पे गामजन ना हो। देखें, हम एज ए नून लीग जब खान साहब इक्तदार में थे, ये हुकूमत कर रहे थे, जो मर्जी हमारे साथ हो रहा था, हम जेलों में भी थे, हमारे साथ जो ये अमेरिका में बैठ के हाथ ऊपर उठा के ये कह रहा था मैं पाकिस्तान जाता हूँ, मुंह पे हाथ फेर के कह रहा था मैंने एसी उतार देना है, मैंने वहां पे गद्दा उठा लेना है। सर नहीं उतारी ना, ऐसी भी नहीं उतारी, जो भी बातें की वो बातों की हद तक था, मगर मैं गुजारिश सुन ले, नहीं गुजारिश सुन ले, लेकिन हमने कभी भी फौज के खिलाफ। सर मैं असद महमूद साहब को शामिल गुफ्तगू करूं, दिफाई तजिया निगार, बहुत शुक्रिया असद महमूद साहब, आपने वक्त दिया। सर फरमाइएगा, जो इस वक्त CDF के उस तैनाती के बाद, यानी कि जो उनका फैसला हुआ, फैसले के बाद कल से हम देख रहे हैं कि ना सही पाकिस्तान, मगर उससे कई दिन तक जिस तरह से हम भी बात कर रहे हैं और कई मुख्तलिफ जो है TV एंकर्स इस पे बात कर रहे हैं कि तनकीद होनी चाहिए, मगर एक दायराकार होना चाहिए, उससे आगे नहीं होनी चाहिए। ये तो पूरी दुनिया में कहीं ना कहीं SOPs हैं, मगर कुछ लोग पाकिस्तान में भी और बैरून मुल्क, जैसे DG ISPR ने कल भी कहा कि बैठकर जिस तरह से वो बातें करते हैं, वो कोई आपको हरगिज़ इजाज़त नहीं देगा कि इस तरह से आप बात करें। तो फैसला हो चुका है कि अब उनको भी वापस लाएंगे और जो यहाँ बैठे हुए हैं उनको भी जो है कानून के कटहरे में आना पड़ेगा। असद महमूद जी, थैंक यू वेरी मच। देखिए, मैं आपको बताऊं कि आप सोशल मीडिया को एक लिहाज से खोले, मैं उसके बाद तो आपको ऐसा फील होता है कि इस कदर वो सारा कुछ इस मुल्क में हो रहा है कि जैसे पता कि कल से कुछ एक लिहाज से हो जाए। दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट आई वुड से। और बिल्कुल आपने ठीक कहा है कि भी अगर आपने CDF का एक लिहाज से तैनाती का फैसला किया है और उसके अंदर ठीक है, वो बहुत सारी चीजें हैं, एक नई अपॉइंटमेंट आपने बनाई है और आर्मी, एयरफोर्स, नेवी को उनके एक लिहाज से टोटल कंट्रोल के नीचे आप लेकर आए हैं। कुछ चीजें होती हैं तय कर, उसमें भी 1-2-3 दिन का गैप भी एक लिहाज जिस तरीके से इसको ब्लॉक किया गया। सोशल मीडिया असद साहब, आई थिंक आप कवरेज में नहीं है, अगर काइंडली अगर आप जगह चेंज कीजिए, कि आपकी ऑडियो कट के आ रही थी, तो हमारे नाजरीन तक हम तक सही पहुंच सके आपकी आवाज़। अभी देखिए, अभी ठीक आ रही है जी, अब सही आ रही है। अच्छा, सो व्हाट आई से कि अब ये सारी चीजें आपने देखी, तो अब सोशल मीडिया के ऊपर मतलब आप उसको खोलें और जिस तरह के बयानात, जिस तरह की हेडिंग्स, जिस तरह उसके अंदर वो सारी चीजें नजर आती, तो ऐसा लगता था कि पता नहीं क्या क्लास से हो जाना। तो मेरा ख्याल है कि हमें एक डिग्री ऑफ मेच्योरिटी की जरूरत है, चाहे आप मेन स्ट्रीम मीडिया की बात करते हैं, चाहे आप सोशल मीडिया की बात करते हैं, चाहे आप अपनी हुकूमतों की बात करते हैं और इवन अवाम के एक लिहाज से बात करते हैं। एंड अनफॉर्चुनेटली आई वुड से कि इट इज नॉट ओनली, अगर मैं KP की बात करूं, बाकी तीनों सूबों के अंदर भी कोई इस तरह का ऐसा नहीं है कि बाकी तीनों सूबों में दूध और शहद की नहरें बह रही हैं। ये चारों सूबे ऐसे चल रहे हैं कि सवाए सियासत करें, कहने का मकसद है कि PMLN, PTI और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM, जमात इस्लामी, JUF है, जितनी भी पाकिस्तान में सियासी जमातें सियासत करें, सियासत करना हक है, जमहूरी हक है, मगर जब दुश्मन सामने हो तो कम से कम एक पेज पे तो होना चाहिए, जो कि बाज़ौक़ात कुछ दोस्त उससे भड़क जाते हैं और बहक जाते हैं और वो समझते हैं कि शायद प्रेशर देकर और इदारों को ब्लैकमेल करके कहीं ना कहीं हम अपनी बातें मनवा लेंगे। तो ऐसा तो नहीं होता, कहीं भी दुनिया में नहीं होता। नहीं, नो वेयर इट हैपेंस, ना ये होता है ना ये हो सकता है जी। और मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो मुल्क के अंदर ओवरऑल जो आप अमन व अमान की सूरत हाल देखते हैं, इंटरनल मतलब एक स्टेबिलिटी के फैक्टर को आप माइनस देखते हैं,
तो देखते हैं वही दहशत गर्दी स्पेशली वो है कि जो आपको केपी के अंदर नजर आती है। तो मैं इट इज रियली समथिंग जिसको कहते हैं बड़ा है कि किस तरह का एटीट्यूड आप केपी गवर्नमेंट की बात वजीर आला का एक बहुत बड़ा मकसद होता है, लोगों ने इलेक्ट करके उनको लेकर आए होते हैं, वो अपने सूबे के अंदर अपने सूबे के लोगों का करना है, उन मुहैया करना, उन ये सारी सियासत का आपको कुछ एक से नजर ही नहीं आता। सर मैं कोशिश कर रहे हैं कि असद अहमद साहब आप हमारे साथ दोबारा रिकनेक्ट हो जाएं, क्योंकि आपकी ऑडियो कट करके आ रही थी। मैं आदिल अहमद साहब हैं, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनकी तरफ जाऊंगा। बहुत शुक्रिया आदिल साहब, आपने वक्त निकाला। फरमाइएगा कि इस वक्त जो आज फैसला जो होता हुआ नजर आ रहा है वो बड़ा अहम है, कहीं ना कहीं बैठना तो पड़ेगा सर, बात तो करनी पड़ेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ब्लैकमेलिंग की जो उस रास्ते पे चलना उसको तो छोड़ना पड़ेगा, कहीं ना कहीं बैठ के बात तो करनी पड़ेगी। अब फैसला जो हुआ है बड़ा अहम है, जो कि आज आदिल राजा और शहबाज गिल और कई ऐसे हैं लोग जो बाहर बैठकर पाकिस्तान की अफवाज पर, पाकिस्तान के इदारों पर जिस तरह से तनकीद करते हैं, तो बहसीत पाकिस्तानी और साबिक रुकन सूबाई असम्बली हाँ समझते हैं कि वाकईतन ये गलत है, नहीं होना चाहिए इस तरह से। आदिल अहमद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में मुझे, जी मेरी आवाज आ रही है आपको? जी आ रही, जी आ रही, जी आ रही है आदिल साहब। बहुत शुक्रिया जी, आपने अपने प्रोग्राम में मुझे मौका दिया। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ पिछले 3 साल से जो हो रहा है, मेरे ख्याल से इससे ज्यादा सख्त फैसले करके या इससे ज्यादा सख्त क्रैकडाउन करके या जो ऑलरेडी जेलों के अंदर मौजूद हैं उनके नाम ECL में डाल के या बाहर जो लोग बैठे हुए हैं उनको पाकिस्तान लाने की कोशिश करके मेरे ख्याल से कुछ हासिल नहीं होने वाला। अच्छा, आप ऐसी सियासी जमात या ऐसे सियासी लीडर जिसको पाकिस्तान की 90% से ज्यादा आवाम सपोर्ट करती हो और उनसे तमाम तर वोट का हक छीनने के बावजूद, उनको तमाम तर जमहूरी प्रोसेस से बाहर करने के बावजूद पाकिस्तान की आवाम 3/4 अक्सरियत से मुख्तलिफ निशानात पर टप्पे लगाकर उनको जितवाती है, तो ऐसे सियासी लीडर को और इतनी बड़ी आवाम से कोई दुश्मनी मोल लेना, जिस तरह से कल DG साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया कि इमरान खान साहब अब उनके वाज़ेह तौर पर दुश्मन है, तो ये मेरे ख्याल से पाकिस्तान की उस 90% से जायद आवाम के साथ दुश्मनी मोल लेने के बराबर है, जो ना कि पाकिस्तान के हक में बेहतर है। सर ये कैसे दावा करते हैं कि 90% आवाम जो है आपके साथ दावा कैसे करते हैं? आदिल साहब, आपका ये दावा किस उस मैकेनिज्म के तहत है कि 90% लोगों से दुश्मनी का ऐलान कर दिया? 90% लोग अगर आपके साथ हैं तो PTI के बगैर जो दीगर सियासी जमातें हैं वो तो फिर बेचारे कपड़े वपड़े बांध के और निकल जाएं, पाकिस्तान छोड़ के जाएं। उनको पाकिस्तान की कौम ने 8 अक्टूबर को 8 अगस्त को वाज़ेह तौर पर कपड़े और साजो सामान बांध कर फारिग कर दिया था। 17 सीटें नून लीग जो है वो सिर्फ ले सकी तमाम तर धांधली के बावजूद, और उसके बावजूद उन्हें उसी तरह हुकूमत दी गई जिस तरह शेख मुजीब का मैंडेट 1970 के अंदर छीन कर जो है वो उनसे ले लिया गया था और उनके अरकान को आज़ाद डिक्लेयर कर दिया गया था। अगर आप 8 अगस्त के जो फॉर्म 45 के नताइज हैं, जो आपके बेशतर मीडिया चैनल्स ने रात गए जी, अच्छा कोशिश करें सर, इसमें कोई साजिश हमारी नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग देख रहे हैं वो नहीं समझिएगा कि रहनुमा आदिल साहब को कोई हमने उसकी ऑडियो बंद कर दी या कुछ कर दिया। मियाँ साहब वो कह रहे हैं कि आपके तो कपड़े और पूरे के पूरे आपको बांध के जमात और ऐसे निकाल दिया था, तो सियासी आप फिर बैठे कैसे? वो कह रहे 90% लोग हमारे साथ हैं। देखें आफ्ताब साहब, अभी अदील साहब ने जो गुफ्तगू की है इसमें इन्होंने ये कहा कि कुछ हासिल नहीं होना ये सब कुछ करके। बात ये है कि हम कुछ हासिल नहीं करना चाहते, ना ही कोई अदारा हासिल करना चाहता है। हम हासिल ये करना चाहते हैं कि इस पाकिस्तान को हमने तरक्की की राह पे गामजन किस तरह करना है। इंडिया के साथ जो हमारी दुश्मनी कंटिन्यू चलती आ रही है जब से पाकिस्तान और इंडिया बना है, हमेशा आप देखें कि आप 65 की वार देखें, 71 की देखें,
اور 2019 کی دیکھیں اور یہ دیکھیں جو اس وقت انڈیا نے ہمارے ساتھ کیا ہے، کیا اس وقت ان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ جب سے پاکستان بنا ہے، پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے جو عزت دی ہے اور جو پاکستانی فوج کو عزت دی ہے، جو ہمیں عزت ملی ہے، جو پاکستان کا مقام جو ہے دنیا کے اوپر بلند ہوا ہے، تو کیا ان کو یہ چاہیے، یہ اگر پاکستان کے خیر خواہ ہیں پی ٹی آئی والے میرے بھائی سب، تو ان کو یہ چاہیے کہ اس وقت فوج کے کندھے کے ساتھ کندھا ملا کر ملک کو آگے لے کے جانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آپ دیکھیں کل ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے بھی یہ گزارش کی ہے کہ آپ سیاست کریں، آپ ملک کے جو مسائل ہیں اس کے اوپر بات کریں، آپ انڈیا کے ساتھ جو ہمارے کیا سر اختلافات ہیں پی ٹی آئی آپ سمجھتے ہیں کہ سیاست نہیں کر رہی؟ پی ٹی آئی سیاست نہیں کر رہی، آپ سمجھتے ہیں کہ واقعتاً جو پی ٹی آئی کو سیاست کرنی چاہیے وہ نہیں کر رہے؟ وہ پی ٹی آئی نے آفتاب صاحب کبھی بھی سیاست نہیں کی، ٹھیک ہے، ان کو سیاست کرنی فی الوقت آ ہی نہیں رہی، یہ سیاست نہیں ہے، یہ جو کچھ بھی انہوں نے کیا ہے یہ خان صاحب کو اللہ تعالیٰ نے ایک موقع دیا، جس طریقے سے ابھی میرے بھائی نے کہا فارم 47 کا ابھی تک یہ رونا رو رہے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں انہوں نے حکومت اپنی کیسے بنائی تھی؟ جنگیر ترین صاحب کا پلین کس لیے یوز ہوا تھا؟ علیم خان صاحب کیا کرتے رہے ہیں؟ کیسے حکومت انہوں نے پنجاب میں اور مرکز میں حکومت بنائی تھی؟ اس وقت یہ فارم 45 سے یا فارم 47 سے آئے تھے؟ ان کو خان صاحب کو حکومت کس نے دی تھی؟ کیسے یہ وزیر اعظم بنے تھے؟ اور اس کے بعد جب 16 مہینے کی ہمیں حکومت ملی تھی تو ہم نے عدم اعتماد پاکستان میں زندگی میں پہلی دفعہ عدم اعتماد کے ساتھ جو حکومت چینج ہوئی تو اس وقت یہ کیا رونا دھونا انہوں نے شروع کیا ہوا تھا؟ اس وقت یہ جمہوری ذہن کے ساتھ یہ کام کر رہے تھے؟ کبھی یہ پارلیمنٹ کے اندر ووٹنگ ہونے دے رہے تھے؟ بات یہ ہے کہ یہ خان صاحب کنٹینیو غلطی اپنے آپ کے ساتھ بھی زیادتی کرتے ہیں، پاکستان کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، اس ملک کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، اور جس صوبے میں ان کی حکومت ہے ٹھیک ہے۔ وہاں پہ عادل صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا، گے۔ آپ کی لائن کٹ گئی تھی کیونکہ شاید آپ کوریج میں نہیں تھے، فرمائیے گا سر عادل صاحب۔ چلیں آگے بڑھتے ہیں سر، آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ آپ کے ساتھ ہیں، کے پی کے اندر جو صورتحال اگر دیکھی جائے تو کے پی میں کہیں پہ گورنر اس جو لوگوں کو چاہیے، سستی صحت چاہیے، تعلیم چاہیے، روزگار چاہیے، اس طرح سے کے پی پہ نہ علی امین گنڈاپور نے توجہ دی، نہ سہیل آفریدی صاحب دے رہے ہیں۔ آپ کا نقطہ نظر یہی ہے کہ صرف بانی پی ٹی آئی کو باہر نکالنا ہے اور پاکستان کے اداروں کے اوپر تنقید کرنی ہے اور دنیا میں عالمی سطح پر جو ہے پاکستان کو جو ہے کہیں نہ کہیں تنہا کرنے کی کوشش کرنی ہے، تو یہ ضد کیوں ہے؟ دیکھیں آپ نے جو بھی باتیں کی اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نہ اپنے فوج کے خلاف ہے، نہ پاکستان تحریک انصاف دنیا میں پاکستان کو تنہا کرنا چاہتی ہے، نہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پاکستان میں جو گورننس ہے اس کی گورننس کی جو بدحالی ہے اس میں کوئی پاکستان تحریک انصاف کا کوئی کنٹریبیوشن ہو۔ یہ تمام تر باتیں جو ہیں غیر منطقی اور فیکچول نہیں ہیں۔ اصل میں حقیقت یہ ہے کہ چیئرمین عمران خان صاحب پاکستان کے وہ واحد لیڈر ہیں جو پوری دنیا میں پاکستان کی عزت کا باعث بنے ساری زندگی، چاہے وہ کرکٹ کا میدان ہو، چاہے وہ سماجی خدمت کا میدان ہو، چاہے وہ سیاست کا میدان ہو، چاہے جب ان کی حکومت تھی عادل صاحب تھوڑا تاریخ کی طرف چاہتے ہیں۔ محترمہ بینظیر بھٹو، عادل صاحب ساتھ ہی رہیے گا، آپ ینگ ہیں میرے بھائی ہیں، مگر ینگ ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کے سامنے تاریخ ہے، تاریخ کے اگر تھوڑا نظر ڈالیں گے نا تو بڑی تاریخ داغدار ہے۔ ماضی میں جائیں گے تو بینظیر بھٹو صاحبہ اپنے بھائیوں کی ڈیڈ باڈیاں اٹھائیں، مگر اس کا اس طرح سے بیانیہ ہمیں نظر نہیں آیا۔ اگر آگے بڑھتے ہیں تو میاں نواز شریف کو جیلوں میں ڈالا گیا، اس کا بیانیہ اس طرح سے نظر نہیں آیا۔ اب جب آپ جیلوں میں گئے جو کہ یقیناً عدالتیں ہیں، پاکستان کا آئین اور قانون ہے، مگر اس طرح سے جب اداروں کے اوپر چڑھ دوڑتے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کوئی حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو سمجھیں کہ جو ہندوستان کی میڈیا کل، مجھے یاد ہے کہ کل جو ہے رشین پریزیڈنٹ آئے ہوئے تھے، مگر وہاں پہ ذکر جو ہے بانی پی ڈی آئی کا ہو رہا تھا، وہاں پہ ذکر جو ہے سی ڈی ایف یعنی کہ فیلڈ مارشل عاصم منی صاحب کا ہو رہا تھا۔ تو یہ سمجھا جائے کہ افغانستان، کے پی حکومت اور دلی جو ہے کہیں نہ کہیں ایک پیج پہ ہے۔ عادل صاحب
پاکستان تحریک انصاف کی جب حکومت تھی، عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے، تو پاکستان دنیا کی تاریخ میں جب سے یہ مودی جو ہے وہ انڈیا کے اوپر قابض ہوئے ہیں، عمران خان وہ واحد لیڈر تھے جنہوں نے مودی کو جو ہے وہ دنیا میں ٹف ٹائم دیا، اور اتنا ٹف ٹائم دیا ان کو آر ایس ایس کو نازی کے ساتھ جوڑ کر، دہشت گردی کے ساتھ جوڑ کر جو دنیا میں ان کا بدنما جو کیا. تو یہ بھی آپ جب آپ فیکٹس کے اوپر بات کریں، جب تاریخ کے اوپر بات کریں، جب آپ حقائق کے اوپر بات کریں، تو یہ بھی آپ کو سامنے لانا چاہیے. اس کے برعکس آپ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں یا پی ٹی آئی کی لیڈرشپ انڈین چینلز کو انٹرویوز دیتی ہے، یا دنیا کے اندر وہ پاکستان کے حالات کے بارے میں انٹرویوز دے کر دنیا میں پاکستان کی بدنامی کر رہی ہے، تو آپ کو اپنے ان اعمال کے اوپر نظر ڈالنی چاہیے جن اعمال کی وجہ سے آپ کی دنیا میں بدنامی ہو رہی ہے. اعمال آپ کے ٹھیک نہیں ہے جس کی وجہ سے بدنامی ہو رہی ہے. پی ٹی آئی کے بتانے سے بدنامی نہیں ہو رہی. آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے اعمال لوگ جو ہیں، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اعمال پہ، مگر آپ کے تھوڑا بہت اپنے گریبان میں بھی جھانکنا چاہیے. جو 2019 کی آپ ذکر کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا 2018 کا بات کر رہے ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب کی، تو میں نیو یارک میں ان دونوں آپ کے لیڈرشپ کے ساتھ موجود تھا. مجھے زیادہ پتا ہے کہ وہاں پر روزویلٹ ہوٹل میں ہو کیا رہا تھا، اور وہاں پر لڑائی کس بات پہ ہوئی تھی. نیشنل ٹی وی چینل ہے، میں بات نہیں کرنا چاہتا، مگر آپ کا سیریس پن یہ ہے کہ آپ مشن کشمیر لے کے گئے تھے، مگر وہاں پر جو آپ کے حالات تھے وہ دنیا کو پتا ہے. اس بات سے قطع نظر کہ آپ گریبان میں کی بات کر رہے ہیں، تو آپ کی لیڈرشپ کر کیا رہی ہے؟ آئی ایم ایف سے قرضہ لینے جائیں، پیسے لینے جائیں، وہاں پر آپ جا کے لکھتے ہیں، خط لکھتے ہیں، کہتے ہیں نہیں دیجیے گا، پاکستان ڈیفالٹ ہو. تو یہ جو فیصلے جو آپ نے ماضی میں کیے ہیں، مگر ان کو بھی تو تھوڑا نظر ثانی کریں کہ آپ کے فیصلے درست نہیں تھے. نہیں دیکھیں، پھر آپ ایک مرتبہ پھر آپ فیکچولی انکریکٹ بات کر رہے ہیں، اور آپ مفروضوں کے اوپر بات کر رہے ہیں. روزویلٹ ہوٹل میں جو بات ہوئی آپ قوم کے سامنے رکھیں. آپ کیوں نہیں رکھنا چاہتے؟ آپ جو حقائق ہیں وہ قوم کے سامنے لے کر آئیں. اگر آپ نہیں لے کر آتے تو یہ بھی آپ کی صحافت کا جو فیلڈ ہے، اس میں آپ اپنی فیلڈ کے ساتھ بددیانتی کر رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف میں نے رکھنا اگر چاہتا ہوں، پاکستان چلیں مخالف سن کی لیں، سفارتکاری کی سن لیں، تو آپ اس آپ کو کا لے کر تعلق آئیں کراچی منظر سے، پہ. سن لیجئے گا، حوصلہ کیجئے گا. میں سنا دیتا ہوں آج آپ کو، قوم کو بھی سنا دیتا ہوں. روزویلٹ ہوٹل میں موجود تھا. آپ کے زلفی بخاری صاحب اور مرحوم نعیم ملک صاحب جو ہے کمرے کے اندر لڑے، ایک دوسرے کو مارا. شاہ محمود قریشی صاحب نے اور عمران خان صاحب نے، جو آپ کے بانی پی ٹی آئی ہیں، انہوں نے چھڑوایا. یہ مشن کشمیر لے کے گئے تھے ہم لوگ وہاں پر، اور وہاں پر روزویلٹ ہوٹل میں جو لڑائیاں ہو رہی تھی. تو یار یہ تو ظلم ہے کہ ایک ملک کے پرائم منسٹر، آج تک تاریخ میں کسی بھی ڈیلیگیشن میں اس طرح سے نہیں ہوا کہ ایک بڑے منصب پہ بیٹھے ہوئے لوگ باعث رسوائی بنے پاکستان کی، کہ آپ جو ہے نا وہاں پہ بچوں کی طرح لڑ رہے تھے. سن لیا آپ نے ابھی؟ میں آتا ہوں بلند خان جونیئر صاحب. اچھا نہیں، آپ اس کا جواب بھی سن لیں. آپ کی سیاست کا کل جو آپ صحافت کا دنیا کو جو بتا رہے ہیں، ایک کمرے کے اندر بند لڑائی جس کا دنیا کو پتہ نہیں، یا جس کا دنیا کی سفارتکاری کے اوپر کوئی اثر نہیں، ساری دنیا اس کو کو آپ پتہ بتا لگا. رہے ہیں. وہ انڈین لیکن میڈیا نے جو آج آپ اس کے پاکستان چہیتے بنے مسلم ہوئے ہیں، اس لیگ انڈین میڈیا نون، نے بھی کوٹ کیا. ساری مجھے دنیا نہیں نے پتا، چلایا. وہ ساری دنیا نے دیکھا. مجھے نہیں پتا کہ یہ جو آپ واقعہ بیان کر رہے ہیں اس میں آپ کتنا سچ کہہ رہے ہیں، کتنا جھوٹ کہہ رہے ہیں. لیکن یہ واقعہ کہیں دنیا میں کوٹ نہیں ہوا، یہ کہیں منظر عام پہ نہیں ہوا، یہ پاکستان کے لیے باعث رسوائی نہیں بنا. اس کے باوجود آپ اس کو یہاں پہ ٹی وی پہ بیٹھ کے ڈسکس کر رہے ہیں. لیکن آپ اس کو ڈسکس نہیں کر رہے کہ نواز شریف جب بھی عالمی فورم پر جاتے ہیں، یونائٹڈ نیشنز میں جاتے ہیں، اپنے خاندان کے چھوٹے چھوٹے بچوں سمیت وہاں ٹی وی سکرینز پر بٹھا دیتے ہیں. ابھی حالیہ جو دورہ ہوا اس میں وہ ایک خاتون جو اسرائیل کی حمایت کر رہی تھی، کس طرح سے... چلے میں پھر یاد دلاتا ہوں، سن لیجئے گا. آپ نے میری صحافت پہ سوال اٹھا، سن لیجئے گا. محمد بن سلمان نے طیارہ دیا تھا آپ کو یہ تو تمام چیزیں جو منظر عام پہ آ رہی ہیں، جو پاکستان کی رسوائی کا باعث بن رہی ہیں، اس پہ آپ بات نہیں کر رہے. لیکن بند کمرے کے اندر ایک جھوٹی سچی کہانی گھڑ کر اس کو آپ باعث رسوائی کر رہے ہیں. عجیب بات ہے. پتہ نہیں کہاں کی صحافت اور کہاں کی سیاست جو ہے. یار میرے بھائی، مجھے آپ جانتے ہیں میں کہاں کی صحافت کرتا ہوں، کہاں کی سیاست کرتا ہوں. مجھے آپ میرے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں. تو محمد بن سلمان نے طیارہ واپس کیوں لے لیا تھا؟ آدھے راستے میں سے واپس کیوں چھوڑ کے گئے تھے بانی پی ٹی آئی کو، شاہ محمود قریشی صاحب کو کیوں اتار دیا تھا اپنے جہاز سے؟ کیا یہ ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان اور نیوکلیر پاور کے لیے باعث شرم نہیں تھا کہ اس کے وزیر اعظم کو نیو یارک جے ایف کے سے اڑا کے اور 1 گھنٹے کے بعد واپس اتار کے پھر جہاز واپس چلا گیا؟ بلند خان جونیئر صاحب آپ کی طرف لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے شاید. بلند خان جونیئر صاحب
آپ کی طرف آؤں گا سر, فرمائیے گا یہ جو باتیں ہو رہی ہیں ٹھیک ہے سیاست ہونی چاہیے, آپس پہ ایک دوسرے پہ تنقید ہونی چاہیے, مگر جب آپ اتنی حدیں کراس کر لیں گے تو کہیں نہ کہیں اسٹاپ تو لگے گا نا سر. دیکھیں پی ٹی آئی کی سیاست کو میں اگر ایک لفظ میں بیان کر سکوں تو وہ ہوئے گی کہ وہ پولیٹیکلی بہت امیچور ہیں, اور یہ اتار چڑھاؤ پاکستان پیپلز پارٹی نے کئی دہائیوں سے دیکھے ہیں, اور جیسی کرنی ہوتی ہے ویسی بھرنی بھی پڑتی ہے. تو پی ٹی آئی نے اپنے دور حکومت میں جو اپوزیشن کے ساتھ جو ان کے بیانیے کے ساتھ اگری نہیں کرتے تھے ان سب کے ساتھ جو باتیں کی, جو حرکتیں کی, جو معاملات کیے وہ سب کو پتہ ہے. تو آج اگر وہ معاملات ان کے ساتھ ہو رہے ہیں تو اس میں یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جو ان کے لیے ایک شوق ہونا چاہیے, بیکاز جس طریقے سے آپ معاملات کو لے کے چلتے ہیں وہ معاملات پھر آپ کو ہی آ کے کاٹتے ہیں. تو وہ ان کی پولیٹیکل امیچورٹی تھی کہ انہوں نے وہ چیزیں ساری ڈسریگارڈ کی, اور کچھ لوگوں کے کہنے پہ وہی کرتے گئے جو ان کو اسکرپٹس دی گئیں, اور اس کے بعد پھر رونا بھی یہی رویا گیا کہ ہمارے ہاتھ میں تو کچھ تھا نہیں. 3.5 سال پاکستان کے لوگوں نے جو آپ کہتے ہیں کہ آپ کو ایوانوں میں ڈالا, آپ کو پی ایم ہاؤس میں ڈالا, جو کیسے ڈالا گیا وہ آپ کو بھی پتہ ہے اور ہمیں بھی پتہ ہے. اس کے باوجود اگر آپ جو ہے اس کا کنٹرول نہیں لے سکے اور آپ اس عوام کی جو آپ کو انہوں نے جو اعتماد کیا تھا اس اعتماد پر آپ نہیں اتر سکے, تو اس میں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ شرمناک بات اور کوئی نہیں ہے. اور وہ میں ادھر مغیری صاحب یہ بات بھی کرنا چاہوں گا کہ وہ ٹائم بھی تھا جب عمران خان صاحب اور ان کے فارن منسٹر امریکہ سے منتے ترلے کر رہے تھے, لیکن یو ایس پریزیڈنٹ ان سے فون پر بات کرنے کے لیے بھی تیار نہیں تھے. آج ہم جس صورتحال پر کھڑے ہیں اس میں بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے میری پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کا, جس طریقے سے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جنگ کے دوران پاکستان کو ڈیفینڈ کیا اور دنیا میں ایک شارٹ کمرشل بریک کہا جا رہا ہے, بریک پہ جا رہے ہیں, واپس آئیں گے تو بڑے سوالات ہیں, جوابات لینے کی کوشش کریں گے, تمام مہمان موجود ہیں, واپس آئیں گے تو سوال اٹھائیں گے پاکستان کا. پر پھر خوش آمدید کہتا ہوں. اپنے پروگرام میں بات ہو رہی تھی پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال پہ, اور بریک سے پہلے کہا تھا کہ واپس آئیں گے تو بات کریں گے پاکستان کی. میاں صاحب بات ہو رہی ہے پاکستان کی, تو سر پاکستان کو کیسے آگے لے جائیں, پاکستان میں سیاسی ہم آہنگی کیسے ہو. افغانستان کے ساتھ بارڈر پہ آج بھی ہم نے خارجیوں کو جہنم واصل کروایا ہے اور وہاں پہ بھی کشیدگی ہے. ہندوستان اس طرف بارڈر پہ ہے. عالمی سطح پہ یقینی طور پر پاکستان کی فارن پالیسی بڑے زبردست اور عمدہ طریقے سے چل رہی ہے, مگر اس کے باوجود جو اندرونی خانہ یہ رسا کچی ہے, اس کو کیسے کم کر سکتے ہیں, بات چیت کیسے ہو سکتی ہے, سیاسی فورسز بیٹھ کے بات نہیں کر سکتے؟ دیکھیں آفتاب صاحب, ہم نے تو جب ہم اپوزیشن میں تھے اس وقت بھی خان صاحب سے یہ گزارش کرتے رہے ہیں, وہ وزیر اعظم تھے اس ملک کے, اس وقت بھی ہم کہتے رہے ہیں کہ ایز اے اپوزیشن میں ہم بیٹھ کے ہم یہ کہتے رہے ہیں کہ آئیں مل کے آپ ہی اس کا کریڈٹ لے لیں, ہم آپ کے ساتھ مل کے جو بھی تعاون کی ضرورت ہے ہم آپ کے ساتھ ہیں, ملک کو آگے لے کے جانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ ہماری اختلاف میں ملک کا بیڑا گرک نہ کریں. آپ اور ان کے پاس کوئی اس وقت بھی ٹیم نہیں تھی کہ جو انہوں نے 2-3 وزیر خزانہ بدلے, منسٹریاں اپنی چینج کرتے رہے, ٹیم ان کے پاس نہیں تھی, غیر سیاسی فیصلے کرتے رہے. 3.5 سال وہ ضائع کیے انہوں نے. پھر اس کے بعد اب دیکھیں, اب ہماری جو ایز اے پاکستان مسلم لیگ نون نہیں, ایز اے پاکستانی, ایز اے اقتدار میں جو ہم سب بیٹھے ہوئے ہیں, ہماری ہر سطح کے اوپر خاص طور پہ پی ٹی آئی سے ہم گزارش کرتے رہے ہیں, ہاتھ جوڑ کے کہتے رہے ہیں کہ آئیں اس ملک کے لیے کچھ کریں, اس ملک کو آگے لے کے جانے کی کوشش کریں. غریب عوام کو جو ہمارا آپس میں اختلاف, سیاسی اختلاف ہے, اس اختلاف کی وجہ سے ہم اپنی غریب عوام کو نقصان نہ پہنچائیں. پہلے بے روزگاری اس ملک کے اندر بہت ہے, اوپر سے انڈیا اور افغانستان کے ساتھ جو ہمارے اختلافات ہیں, جو جنگ ایک ہم نے لڑ لی ہے, آگے جانے کا ایک ہی راستہ ہے. آفتاب صاحب اس وقت دیکھیں
अफरीदी साहब को भी ये चाहिए कि फेडरल के साथ मिलकर अपने सूबे को चलाएं। पीटीआई के जो पाकिस्तान के अंदर उनके वोटर सपोर्टर हैं, जो बिल्कुल वो सियासत करें, सियासी असूल अपना के वो सियासत करें, ठीक है। पाकिस्तान के मफाद को एक मैं सिर्फ एक जुमला ऐड करना जी। चाहता हूं। अगर पाकिस्तान के अंदर अगर आप ये कहें कि मेरा लीडर पहले पाकिस्तान बाद में, आप ये कहें कि जो कि सर नहीं होना चाहिए, हम भी यही बात कर रहे हैं कि ये नहीं तो होना ये चाहिए। देखें ना, ये अगर वो ये कहें कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, इस तरह की जो बात है ये पाकिस्तान के ये लिए, बात ये अगर पाकिस्तान पाकिस्तानी पीपल्स नहीं। पार्टी या पीएमएलएन कहती तो उसके लिए भी बहसियत सहाफी हमारा नुक्ता नज़र यही होता। आदिल साहब नाराज हो रहे थे, यंग भाई हैं हमारे, मगर मैंने जो उन चीज़ों को सामने रखी कि भाई ये सीरियसपन नहीं है, आपको आगे लेके जाना पड़ेगा, अपने सूबे को, अपने मुल्क को सियासत करनी पड़ेगी, तनकीद करें, मगर जो है कहीं ना कहीं उसके दायराकार भी तो होने चाहिए। जो है असद महमूद साहब आपकी जानिब आऊँगा सर, फरमाइएगा सीडीएफ की जो है अगली तरजीह क्या होगी बहसियत दफाई तज्ज़िया निगार। आप समझते हैं कि जैसे कि हम बात कर रहे थे, दो सरहदें बड़ी अहम हैं अगर देखी जाए कि अफगानिस्तान और इस तरफ से हिंदुस्तान, और हिंदुस्तान का मीडिया, गोदी मीडिया और हिंदुस्तान की पॉलिसी में शायद ये चीज़ डाली गई है कि सुबह उठो पाकिस्तान, रात को सो तो पाकिस्तान, इसके अलावा कुछ बात ही नहीं है। असद साहब। मैं आपसे मुत्तफिक हूँ। अगर इंडिया को देखा जाए, इट इज़ नॉट ओनली कि वो सुबह शाम उठते बैठ के जो है वो पाकिस्तान का तस्करा करते हैं, बल्कि हर चीज़ के ऊपर आप देखते हैं कि पाकिस्तान उनके ऊपर छाया हुआ है, एक लिहाज से उनका हिस्सा है। इवन जब उनके इलेक्शंस होते हैं तो उनके ऊपर कोई इशू नहीं होता सिवाय इसके ऊपर पाकिस्तान का एक लिहाज से वो कजिया खड़ा कर देते हैं। तो इसमें तो बिल्कुल कोई दो राय है कोई नहीं। मैं ये फील करता हूँ कि आने वाले दिनों के अंदर हमें बड़ा सीरियसली ये जो दहशतगर्द है, सबसे पहले तो इनके खिलाफ हमें ऑपरेशन करने की जरूरत है किसी सूरत के अंदर भी। और सबसे बड़ी सर रिस्पॉन्सिबिलिटी, आज भी जरम हासिल किया है पाकिस्तान की फौज ने, सिक्योरिटी फोर्सेस ने, इदारों ने रात दिन कुर्बानियां दे रहे हैं, उनको नहीं छोड़ेंगे। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, सबसे प्रायोरिटी यही और है भी और होनी भी चाहिए। बिल्कुल। और उसके अंदर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो सूबाई हुकूमत की बहुत ज्यादा आती है, उनको बिल्कुल साथ खड़े होना है। और ये जितने भी ऑपरेशन हो रहे हैं, चाहे वो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हैं, चाहे अगर वेस्टर्न साइड से अफगानिस्तान की तरफ से दहशतगर्दों की दरअंदाजी होती है या कोई भी चीज होती है, तो उसके अंदर सर्टली अगर सर सूबाई हुकूमत केपी की आपके साथ नहीं खड़ी होती, पाकिस्तान के साथ नहीं खड़ी होती, वो कहती है कि नहीं जी ऑपरेशन नहीं करने देंगे, उसके हक में नहीं है, आप ये काम नहीं कर सकते, हम बात करेंगे अफगानिस्तान से, काबुल से बात करेंगे और इन दहशतगर्दों से बात करेंगे, तो फिर क्या एक विफाक पॉलिसी अगर पंजाब को, सिंध को, बलूचिस्तान को देता है तो एक सूबा आके यहाँ पे सामने खड़ा हो जाता है, फिर क्या होगा? यही मैं आपसे अर्ज करना चाह रहा हूँ कि ये बिल्कुल उनको, मेरा ख्याल है, बड़ा सीरियसली सोचने की जरूरत है उनके चीफ मिनिस्टर को। और अगर इनकी इसके अलावा भी कोई लीडरशिप है, उनको ये सोचने की जरूरत है कि ये जो सूरत हाल खराब है, दहशतगर्दी जो इस वक्त हो रही है केपी के अंदर, उससे ज्यादा सफर कौन कर रहा है? सर्टली हमारे फौजी तो कर रहे हैं, इसमें तो बिल्कुल कोई शक नहीं है। पैरा मिलिट्री फोर्सेस के जो लोग हैं वो भी वहाँ पे शहीद हो रहे हैं, लेकिन उससे ज्यादा जो हमारे सिविलियन भाई बहन, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, दे आर दी वन जो कि मैक्सिमम एक लिहाज से अफेक्टेड हो रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जितने भी ऑपरेशन हो रहे हैं उसके अंदर सूबाई हुकूमत के जितने भी इदारे हैं, जितने भी उनके टेंटिकल्स हैं, दे हैव टू बी बेसिकली विद दी ग्राउंड फोर्सेस, उनको साथ एक लिहाज से चलना पड़ेगा। और अगर कोई भी ये किसी के जहन में ये कोई फहमी है कि नहीं भी वो केपी गवर्नमेंट है तो वो काबुल से बात कर लेंगे, जैसा कि आपने तस्करा किया, या टीटीए से या टीटीपी से बात करेंगे, इट इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। मतलब आप सोचें आप किनसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं। एंड आई थिंक वी माइट हैव टू गो सर उस बात को भी अगर देखा जाए, पॉलिटिकली बात को देखा भी जाए, मैं आपकी बात को आगे बढ़ा के करता हूं कि आपने बड़ा अहम नुक्ता रेज किया है, मगर हमने फिर भी कोशिश की कि हम दुआ तक चले गए, हम बात करने के लिए तैयार थे, हम बैठने के लिए तैयार थे, एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा। हमारे दोस्त ममालिक, अगर बात की जाए कि तुर्की और कहीं ना कहीं कतर ने बड़ा इसमें किरदार अदा किया, सऊदी अरब ने किया, तमाम दोस्तों ने किया, चाइना ने किया, मगर उनकी बात जो है उनके दिमाग में पता नहीं क्या भरा हुआ, वो समझ में आई नहीं, क्योंकि वो तो बिकने वाले लोग हैं ना, वो चंद डॉलर हिंदुस्तान से मिल रहे हैं उस पर बिक जाते हैं। इसमें मगहरी साहब मैं ये आपसे अर्ज करना चाहूँगा कि उनसे उसी लैंग्वेज में इस वक्त ज़रूरत है बात करने की जो कि लैंग्वेज उनको समझ आती है। आई वुड से कि ये इस वक्त वो वक्त है कि जब उनको बिल्कुल आपने आयरन हैंड के साथ डील करना है। दैट इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। आपने बिल्कुल ये भी ठीक तस्करा किया,
सऊदी अरब की बात करें, कतर को ले लें, तुर्की को ले लें, इन्होंने बेतहाशा एक लिहाज से हेल्प किए, इवन फॉर दैट मैटर चाइना ने। बट बिल्कुल आप ठीक कहते हैं, इनके अपने वेस्टेड इंटरेस्ट किसके साथ जुड़े, इंडिया के साथ जुड़े हुए, इंडिया की प्रॉक्सी के तौर के ऊपर ये काम कर रहे हैं। और सर्टली वो जो इंडियंस जो है वो उनको उन्होंने मास्टर बनाया हुआ, ये सारे सबके सामने है, तो ये तो हो नहीं सकता ना। बट एट द सेम टाइम मैं ये जरूर कहता हूं कि किसी सूरत के अंदर भी इस सिचुएशन को फिजल आउट होना चाहिए। जो तहरीके तालिबान अफगानिस्तान है, इंटरम गवर्नमेंट है, कोई मतलब कोई लोगों की या तुम्हारे तमाम मुल्क की कोई नुमाइंदा हुकूमत तो है कोई नहीं, उनको इंगेज करने की जरूरत है। ये बात अगर बात की जाए ऑस्ट्रेलिया से लेकर यूरोपीय यूनियन तक, यूरोपीय यूनियन से लेकर बरतानिया तक, बरतानिया से लेकर व्हाइट हाउस तक, पूरी दुनिया में यही ज़हर बहस है कि अफगानिस्तान के अंदर जो तालिबान की चंद मुट्ठी भर ये लोगों की जो हुकूमत है वो बायस जो है खतरा इस वक्त उनके लिए, हमारे लिए तो है ही है, मगर आम लोगों के लिए, खवातीन के लिए। कल भी बड़ी अहम खबर आई है कि खवातीन के साथ वहाँ पर जो जुल्म हो रहा है, जो लोगों के साथ जो वो वहाँ पे कत्लो गारत कर रहे हैं, वो तो आलमी सतह पर जो है ना बयान हो चुका है ना। अफगानिस्तान की हुकूमत जो तालिबान की काबिज हुकूमत है वो कर क्या रही? बिल्कुल मैं आपसे मुत्तफिक हूँ, और ये बड़ा सीरियसली इसको नोटिस ले लिया जाना चाहिए कि जब कतर में उन्होंने एक लिहाज से दोहा एग्रीमेंट के अंदर आए थे तो उन्होंने कहा था जी कि अफगानिस्तान की सरजमीन है, वो किसी भी को ग्रोह जो है दहशत गर्दों का ग्रोह है वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किसी भी दूसरे। सर मैं बुलंद खान जूनियर साहब को शामिल करूं। बुलंद साहब, आपने भी जो है आलमी फोरमों पे भी गए, सब जगह पे गए, मगर ये बताइएगा थोड़ी देर के लिए अगर तजिया किया जाए कि ये जो हुकूमत है तालिबान की और जो एक सूबा खड़े होने के लिए आपके साथ तैयार नहीं है, खत नज़र आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, PMLN से, बहसियत पाकिस्तानी अगर हम बात करें कि एक सूबा आलमी दहशत गर्दी में अगर आपके साथ नहीं खड़ा होता तो आपकी सिक्योरिटी फोर्सेस एजेंसियां कैसे कामयाब होंगी? सर देखिए, असद साहब ने जो बात की कि वी नीड टू डील विद इट विद एन आयरन फिस्ट, इसमें बिल्कुल कोई शक नहीं है कि इस वक्त जो खारजी हैं उन्होंने वो जो तालिबान से सपोर्टेड उनको सपोर्ट मिल रही है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, तो उनसे हमने बावजूद हर कोशिश की मुज़ाकरा मामलात बेहतर करने की तालिबान से, अफ़गान गवर्नमेंट से, और लेकिन फिर भी उनके कान पर जूं न रहेंगी। और जो है उन्होंने किसी भी हवाले से हमें कोई भी उसका कोई भी अच्छा जवाब, मुयसर जवाब नहीं दिया। तो बिल्कुल सही बात है, उनको जो लैंग्वेज समझ आती है उसी लैंग्वेज में बात करनी चाहिए। लेकिन ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि KPK सबसे ज़्यादा तकलीफ़ में है बिकॉज दहशत गर्दी की वजह से, और KPK के अवाम भी यही चाहते हैं कि सर KPK की गवर्नमेंट जो है वो जो ऑन बोर्ड आए फोर्सेस के साथ हो ताकि खारजियों को मुंह दे सकें। और KPK हमें अब बहुत अफसोस होता है कि KPK सबसे ज़्यादा दहशत गर्दी का निशाने पे है, लेकिन फिर भी PTI की गवर्नमेंट जो है वो उस तरफ आने के लिए तैयार नहीं है। बहुत शुक्रिया बुलंद खान जूनियर साहब, तर्जुमान सिंध हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए और तशरीफ लाए। मियां आजिम साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, आपका बहुत शुक्रिया। असद महमूद साहब, दिफाई तजिया निगार अदील अहमद साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, चारों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आज फैसले की कोशिश की कि कहीं ना कहीं पाकिस्तान का फैसला होता हुआ नजर आए, मगर कहीं ना कहीं तमाम सियासी पार्टियों को एक नुक्ते पे यानी कि आलमी और मुल्की दहशत गर्दी पे कम से कम मिल के बैठना पड़ेगा। और KP समेत तीनों सूबों और आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में जो इस वक्त दहशतगर्द और ख़ास तौर पर इसराइल समेत हिंदुस्तान की जो ख्वाहिशें हैं उनको कहीं ना कहीं दफन करना है। कल तक आफ्ताब मोगरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।